नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त मरी में मौजूद हैं। वैसे तो मरी की सियासत बड़ी मशहूर रही है नून लीग की जब भी बात होती है, तो आपको लग रहा है कि ये मरी वाली सियासत लिंगर ऑन करेगी, मजीद चलेगी? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि सर्दी का मौसम है और हिल स्टेशन में यकीनन जब भी कोई मरी डिक्लेरेशन जारी होता है, ये मरी की सियासत वैसे नून लीग को तो रास ही रही है। इससे पहले भी जो रेस्टोरेशन ऑफ जुडिशरी में जो इशू बना, इससे पहले भी जो इतिहाद बने, जो कुछ हुआ, मरी इनके हिस्टोरिकल जगह है। लेकिन मेरे ख्याल है मरी से अच्छे पॉइंट भी आ गए। नसिया गली और इससे अच्छा पॉइंट है, कागान दरान सवात उनसे अच्छे पॉइंट है, काफी चेंजेस हैं। सही है, चले ये तो आपने कह दिया कि उनके लिए कोई अच्छा साबित नहीं हुआ तो पॉइंट चेंज कर लें। हो सकता है कि सियासत पे भी कोई असरअंदाज हो जाए। मौसम भी वैसे बड़ी पर्सनैलिटी पे असर रखता है। पीपल्स पार्टी के मौसम को क्या हुआ है? पीपल्स पार्टी वाले बड़े खामोश थी। अब जैसे मियाँ साहब की वापसी हुई है, पीपल्स पार्टी इल्जामात कर रही है डील के नतीजे में। बाय द वे एतजाज अहसन साहब का बयान आया है और उन्होंने उनका मिन ऑन में बयान करके सुना देती है। वो कहते हैं नवाज शरीफ की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुबैना डील मंजर आम पर आ गई है। आप लोग समझते हैं कि ये पक्की हो गई डील और उस डील में पीपल्स पार्टी इज आउट? देखिए, हम तो डील पे बिलीव ही नहीं रखते, और डील हो या डील हो, ये हमेशा हमारे पंजाब की अशराफिया को हासिल हुई है। बाकी किसी सूबे को तो ये हासिल ही नहीं। ना बलोचिस्तान को कभी ये हासिल हुई है, ना KPK को, ना सिंध को। और फाटा मस्कीन और कश्मीर और DP तो बेचारे वैसे भी हम उनको फर्स्ट ग्रेड नहीं समझते, बदकिस्मती से ये अलमिया है। तो ये पंजाब की अशराफिया को डील और डील रास आई है। पीपल्स पार्टी इस पे इसकी विक्टिम रही है, इसकी कभी बेनिफिशियरी नहीं रही। लेकिन अल्टीमेटली इस मुल्क को अगर आपने चलाना है, इस डेमोक्रेसी को चलाना है, आपने यहाँ की कोई अच्छी रवायात कायम करनी है, तो फिर मैं समझता हूँ कि आपको फेयर माहौल देना पड़ेगा और ये तासर खत्म करना पड़ेगा। ये रियासत के लिए भी क्वेश्चन है और ये नून लीग को भी मैं समझता हूँ आगे जाकर ये उनके लिए कोई अच्छा शगुन नहीं आएगा। देखिए, किसी की गुड बुक्स में होना कोई बुरी बात नहीं है। सही है। किसी के साथ अच्छा ताल्लुक होना एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन आप किसी का बाजू मरोड़ कर अपने लिए हालात पैदा करें, ये गलत बात है। किसी अपने हिताधी को जमा करके किसका बाजू मरोड़ा है? पीपल्स पार्टी का कि PTI का? देखिए, अदम एतमाद हुई, चेयरमैन बिलावल अदम एतमाद का तरीकाकार इनको वाज़ेह किया। PDM तो इस्तीफे दे रही थी असम्बलियों के, और PDM को तो ममनून होना चाहिए बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कि उन्होंने कहा कि नहीं, हम आईनी रास्ता इख्तियार करें। और उसके बाद पीपल्स पार्टी तो चाहती थी कि हुकूमत चली, मतलब इलेक्शन की तरफ चले जाए। 16 महीने प्राइम मिनिस्टर ये बने और अपने उस प्राइम मिनिस्टरशिप में अपने केस नहीं, तो सर आप भी तो बेनिफिशियरी रहे हैं, आप लोगों को भी तो वजारत खारजा मिली है। देखिए, वजारतें और चीज होती है, ड्राइविंग सीट और चीज होती है। नहीं, वो तो जरदारी साहब ने कहा था ना कि जिसका ज्यादा हिस्सा है वो ड्राइविंग सीट पे बैठ जाए। आप एक एंकर हैं, आप एक प्रोग्राम कर रही हैं, आपकी और पोजीशन है, और अगर अल्लाह ताला आपको इस चैनल का मालिक बनाए तो फिर वो और पोजीशन होगी। इतने ही वजीरों में और वजीर आजम में फर्क होता है। सही है। तो ये काफी फर्क होता है। मैं समझता हूँ कि फिर उनको माहौल मिला, उनको अच्छे तल्लुकात बनाने का, हमें उस पर कोई एतराज नहीं। और किसी अपने इत्तेहादियों को जमा करके या किसी पॉलिटिकल जमात की कीमत पर मैं समझता हूँ पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। अच्छा, ठीक है, यानी आप समझते हैं किसी के कंधे को इस्तेमाल करके पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये इल्जाम तो पीपल्स पार्टी लगा रही है कि किसी का कंधा इस्तेमाल हो रहा है। आपने भी कहा इसके सबूत भी होते हैं कोई? सर कोई चीजें भी होती हैं कि कंधा कैसे इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि नून लीग की तरदीद कर रही है। आप आ जाए, मेरे हल्के में आ जाए, पंजाब में आ जाए, आपको मैं सरगोदा, मंडी पाउद्दीन, जिस जिला में आप कहती हैं मैं आपको ले चलता हूँ। आप नीचे डेवलपमेंट वर्क से लेकर टॉप पंजाब गवर्नमेंट की टॉप तक, चीफ सेक्रेटरी तक, IG तक चले जाएं, आप जिलों में चले जाएं, हर जिला में चले जाएं, किसके काम हो रहे हैं और किसके कहने पे इंतजामिया जो है वो नाच रही है। अच्छा। होता है काम करना। मैं कहता हूँ इंतजामिया नून लीग के इशारों पे नाच रही है। मैं बड़ा गैर पार्लिमानी लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ जिसकी मैं माजरत चाहता हूँ।
لیکن حالات کیونکہ سنگین اتنے انہوں نے بنا دیے گئے ہیں، اور تمام پولیٹیکل فورسز کے لیے بشمول پیپلز پارٹی، بشمول آئی پی پی، بشمول دوسری جماعتوں کے، ان کے سانس بند کیے ہوئے ہیں پولیٹیکل لوگوں کے. ایسے سانس بند کر کے آپ ماحول میں سفوکیشن ہو، گھٹن ہو، اور پھر آپ سمجھیں کہ ملک آگے چلے گا. ہماری تو خواہش ہے کہ ملک آگے چلے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ یہ اس طرح کا مسائل پیدا کر رہے ہیں شاید وہ ملک کے لیے اچھا ذہن نہیں رکھتے. ٹھیک ہے، لیکن چند صاحب ملک میں لاڈلے بدلتے رہتے ہیں. پہلے ایک لاڈلے کو ہم نے دیکھا جس کو ایک دن میں ضمانتیں بھی مل گئی، پھر اب نواز شریف صاحب پہ الزام لگ رہا ہے کہ وہ لاڈلا پلس ہو گئے ہیں. پیپلز پارٹی الزام لگا رہی. کل کو اگر آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ اچھی ہو جاتی ہے تو جو چیزیں ان کو ملی ہیں وہ آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہیں، تو پھر آپ لوگوں کو اگر کہا جائے گا کہ آپ لاڈلا سپر پلس ہو گئے ہیں تو آپ برا تو نہیں مانیں گے اس پہ؟ نہیں، ہمیں ایسی چیزیں نہیں چاہیے. آپ کو لاڈلا نہیں بننا. آپ وکٹمائز کر، پیپلز پارٹی کبھی بھی ایسی چیزیں نہیں چاہے گی کہ دوسرے جماعتوں کو، پولیٹیکل فورسز کو وکٹمائز کر کے تو آپ ماحول پیدا کریں. ایسی نہیں چاہیے. ہمیں فیئر ٹرائل چاہیے، ہمیں فری اینڈ فیئر الیکشن چاہیے، لیول پلینگ فیلڈ چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ کسی کو بھی نہ روکا جائے، پولیٹیکل ماحول پیدا کریں جس میں نگران حکومت صرف نگران ہو. آپ کہہ رہے ہیں آپ کو لیول پلینگ فیلڈ چاہیے، لیکن چند صاحب آپ کی پارٹی کے یوسف زا گیلانی صاحب کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کا گلہ شکوہ نہیں کرنا چاہیے. لیول پلینگ فیلڈ کا کیا نہیں کرنا چاہیے؟ گلہ شکوہ نہیں کرنا چاہیے. یہ یوسف زا گیلانی صاحب سابق وزیر اعظم آپ کی پارٹی کے تھے، آپ کی پارٹی کے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں. لیکن پارٹی کی تو میں تو پارٹی پالیسی کی بات کر رہا ہوں. جو سی میں ہماری میٹنگ ہوئی اور اس میں جو پارٹی کی طرف سے جو چیئرمین بلاول نے جو اعلامیہ جاری کیا، میں تو اس کی بات کر رہا ہوں. اور میں ایز اے پولیٹیکل ورکر نیچے دیکھ رہا ہوں. شاید کسی اور کے حلقے میں یا اور کے علاقوں میں ماحول اچھا ہو. ہمارے علاقوں میں تو ہم اس وقت اس طرح ہے کہ آگ کے اوپر سیاست کر رہے ہیں، اور انتظامیہ سے بھی لڑائی ہے، ہر جگہ پہ لڑائی ہے، وکٹم ہے. پوری گورنمنٹ کے ساتھ، نشیدگی کے ساتھ لڑ کر ہم الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایسے ماحول میں آپ کیسے الیکشن ہو؟ ٹھیک ہے. چند صاحب آپ نے الیکشن کا ذکر کیا ہے، الیکشن کمیشن کی ملاقات بھی ہوئی ہے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سے. آپ کو لگ رہا ہے کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب جس طریقے سے کام کر رہے ہیں، پنجاب کے الیکشنز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وفاق میں اچھا حصہ ملنا اگر پنجاب سے سیٹس نکلتی ہیں، تو ایسے ماحول میں آپ کو لگ رہا ہے یہ ان بائسڈ فری اینڈ فیئر الیکشنز جو الیکشن کمیشن کہہ رہے ہیں یہ ممکن ہے؟ لیکن جی جو اس وقت کے حالات ہیں نگران حکومتوں کے اور جو حالات چل رہے ہیں بیوروکریسی کے، اس میں تو نہیں لگتا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. اچھا، نہیں لگتا. تو میں اگلا سوال بھی پوچھ لیتی ہوں آپ سے، وقت کی کمی ہے، وہ یہ کہ پی ٹی آئی کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ تو وفد نے ملاقات کی ہے، آپ کرنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل لوگوں کے درمیان ملاقات ہونی چاہیے. نیک شگون ہے. مولانا صاحب کے گھر میں جو فاتح دیے گئے ہیں یا ان کی جو بھی باتیں ہوئی ہیں، لیکن پبلک کی نظر میں اس کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے. جو سلجھے ہوئے لوگ ہیں، جو سیزنڈ لوگ ہیں، اور پیپلز پارٹی تو ڈائلاگ پہ، انگیجمنٹ پہ بلیو رکھتی ہے. پیپلز پارٹی تو آئسولیشن میں نہ خود جانا چاہتی ہے نہ کسی اور کو بھیجنا چاہتی ہے. پیپلز پارٹی تو چاہتی ہے کہ سیاستدان آپس میں مل بیٹھ کے اپنے مسائل حل کریں، کسی اور کو میں نہ ڈالیں، نہ کسی اپنی گالیاں خود کھائیں، کسی اور موجے یہ کریں اور گالیاں کوئی اور کھائے. ایسا ہم نہیں چاہتے. پیپلز پارٹی تو ریاستی اداروں کا احترام چاہتی ہے تاکہ اور لوگوں کے دلوں میں احترام ہو. فری اینڈ فیئر میڈیا ہو، فری اینڈ فیئر جوڈیشری ہو، فری اینڈ فیئر الیکشن کمیشن ہو، فری اینڈ فیئر بیوروکریسی ہو، تو یہی پھر مزہ آئے گا. صحیح، ٹھیک ہے. بہت شکریہ. ندیم افضل چند صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہم سے گفتگو کر رہے ہیں کہ مطابق فری اینڈ فیئر الیکشنز جو ہیں وہ ابھی نظر نہیں آتے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے غازہ کی.